खुश आमदीद। मैं मोहम्मद इमरान आपकी निसाबी किताब के सबक नंबर 28 के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम मुताला करेंगे अख्तर अंसारी की क़ताआत का। क़ताआत ऐसी नज़्म है जिसके अंदर 4 मिसरे होते हैं। 4 मिसरों वाली नज़्म हमारी क़ताआत कहलाती है। 4 मिसरों वाली नज़्म हमारी रुबाई भी होती है, लेकिन हर तरह 4 मिसरों वाली नज़्म रुबाई नहीं होती। रुबाई के लिए एक ख़ास बहर मौजूद है, उस बहर में ही लिखी जाएगी तो रुबाई कहलाएगी, वगरना वो क़ता कहलाएगा, क़ते के अंदर वो आ जाएगी। क़ता के लिए कोई बहर मुकर्रर नहीं है, अशार की तादाद भी मुकर्रर नहीं है, लेकिन ज़्यादातर अदीबों ने 4 मिसरों से ही क़ते को मुकम्मल किया है। तो यहाँ पर हम अख्तर अंसारी की क़ताआत कुछ दी गई हैं, उनका मुताला करेंगे। फिर अख्तर अंसारी की ज़िंदगानी के हवाले से भी मुख्तसर मालूमात है, उसका भी हम मुताला करेंगे, तर्ज़ तहरीर इनकी समझेंगे और उसके बाद हम इन क़ताआत की तशरीह करेंगे। शुरू करते हैं हम सबक। आम तौर पर क़ताआत में 4 मिसरे यानी 2 अशार होते हैं। यूँ तो रुबाई में भी 4 मिसरे होते हैं, लेकिन क़ता और रुबाई में फ़र्क यह है कि रुबाई के लिए एक बहर मखसूस है, लेकिन क़ता किसी बहर में भी कहा जा सकता है। सिर्फ आपको यही फ़र्क देखना है। रुबाई में भी 4 मिसरे होते हैं, 2 शेर होते हैं, और क़ते में भी 2 शेर होते हैं, 4 मिसरे इसके अंदर होते हैं। यहाँ पर रुबाई के अंदर पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया और हम रदीफ होते हैं, जबकि क़ते के अंदर दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया होता है। रुबाई कहते हैं लोग, लेकिन रुबाई के लिए एक बहर मखसूस कर दी गई है। बहर हजज के अंदर रुबाई कही जाएगी, नज़्म कही जाएगी तो वो रुबाई कहलाएगी, वरना वो रुबाई नहीं कहलाएगी। जबकि क़ते के लिए किसी बहर का कोई कैद नहीं है, कोई बहर मुतय्यन नहीं है। किसी भी बहर के अंदर रुबाई क़ता कहा जा सकता है, लेकिन रुबाई सिर्फ बहर हजज में कहा जाएगा। आपको इसलिए याद रखना है क्योंकि रुबाई और क़ता दोनों देखने में एक जैसे हैं, शक्ल दोनों की बिल्कुल एक जैसी है। 4-4 मिसरे आपको नजर आएंगे, लेकिन फ़र्क आप ऐसे ही करना है कि ख़ास बहर जो मैंने आपको बताई, बहर हजज जो मिलेगा रुबाई वाले हिस्से में आपको देखना है, तो वो रुबाई को अलग कर देगा। और क़ता भी किसी भी बहर में लिखी जा सकती है। रुबाई के पहले, दूसरे और चौथा मिसरा जो है हम काफिया और हम रदीफ होगा। रदीफ नहीं है तो हम काफिया वो होगा। तीसरा मिसरा काफिया से खाली होगा, जबकि क़ता का दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया होगा। दूसरे ये कि रुबाई के पहले, दूसरे और चौथे मिसरे हम काफिया और होना ज़रूरी है, जबकि क़ते में ये शर्त नहीं है, सिर्फ दूसरा चौथा मिसरा हम काफिया होता है। अमूमन क़ता बंद अशार गज़लों में मिलते हैं। शुरुआत में जो क़ता लिखे गए थे वो गज़ल के अंदर ही लिखे जाते थे। गज़ल के हर शेर का अपना एक अलग मौजू होता है, अलग एक टॉपिक होता है। एक शेर का दूसरे शेर के साथ कोई तसलसल नहीं होता, कोई रब्त नहीं होता, कोई जुड़ाव नहीं होता। हर शेर अपना एक अलग माने रखता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि शायर एक शेर में अपनी बात मुकम्मल नहीं कर पाता है। जो बात कहनी है वो एक शेर में कैद नहीं हो रही, तो दूसरे शेर को भी उसको कहना पड़ता है। तो जब 2 शेर एक ही मौजू के ऊपर हो जाते हैं, एक ही टॉपिक पे हो जाते हैं, तो वो क़ता कहलाते हैं। वो क़ता शुरुआत में गज़ल में ही लिखे जाते थे, बाद में वो गज़ल से निकलकर एक अलग सिन्फ बना दी गई क़ताआत की, और वो क़ता के ज़ेर के अंदर वो लिखे जाने लगे। उर्दू के बड़े बड़े शोरा ने क़ताआत लिखे हैं और बहुत मशहूर और मकबूल क़ते लिखे हैं। क़ताआत लिखने वालों में हाली, अकबर, इकबाल ज़्यादा मशहूर हैं। मौजूदा ज़माने में जोश, फ़िराक, फैज़ और अख्तर अंसारी ने बहुत उम्दा क़ताआत लिखे हैं, जो अपनी बलागत और गहरे मुशाहिदे की वजह से पढ़ने वाले को मुतासिर करते हैं। आज आप अख्तर अंसारी के 4 क़ताआत पढ़ेंगे। अख्तर अंसारी के 4 क़ताआत हमारे यहाँ पर सबक के तौर पर शामिल किए गए हैं, जिनका हम मुताला करेंगे। हम इन क़ताआत को पढ़ेंगे और उसके बाद हम इनकी तशरीह करेंगे। क़ता किसी एक टॉपिक के ऊपर लिखा जाता है, एक मौजू के ऊपर लिखा जाता है, और चारों मिसरों के अंदर इसके तसलसल होता है, रवानी होती है। एक पैगाम 4 मिसरों के ज़रिए ही दिया जाता है। मुख्तसर नज़्म इसको आप मान सकते हैं कि छोटा सा पैगाम, छोटी सी नज़र के ज़रिए बड़ा सा पैगाम यहाँ पर दिया जाता है। फितरत, यहाँ पर फितरत के मंजर बयान किया जा रहा है। यहाँ से दूर जंगल में रहा करती है एक देवी, वो गमदीदा दिलों को गम के बदले ऐश देती है। मैं जब रोता हुआ जाता हूँ उसकी बज़्म इशरत में, तो बढ़कर रेशमी आंचल से आंसू पोंछ देती है। अब यहाँ पर फितरत के बारे में बात की जा रही है, फितरत के मनाजिर के बारे में बात की जाती है। कहते हैं यहाँ से दूर जंगल में रहा करती है एक देवी।
اب جنگل میں کون رہا کرتا ہے؟ جنگل کے اندر فطرت ہے، فطرت کے دلکش نظارے ہیں، نیچر ہے. اس نیچر کو، اس فطرت کو یہاں پر دیوی قرار دیا ہے. وہ دیوی کیا کرتی ہے؟ وہ غم دیدہ دلوں کو غم کے بادلے عیش دیتی ہے. غم دیدہ، غمگین، غم میں ڈوبے ہوئے، غم میں مبتلا دل، ان کو غم کے بدلے میں عیش دے دیتی ہے، آرام دے دیتی ہے، غم ختم کر دیتی ہے. تو جب نیچر کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں کہ نیچر کی دیوی، فطرت کی دیوی ایسی ہے کہ جب ہم اس کے پاس جاتے ہیں، ہم جنگل میں جاتے ہیں، تو ہمارے مایوس دل کے اندر خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے. ہم جب گھومنے جاتے ہیں، کیوں جاتے ہیں ہم گھومنے؟ تاکہ ہمارا دل صاف ہو جائے، شادابی آ جائے، تر و تازگی ہمارے دماغ کے اندر آ جائے. تو وہ تر و تازگی کو کہہ رہے ہیں یہاں پر کہ وہ تر و تازگی وہ دیوی دیتی ہے جو جنگل کے اندر موجود ہے. وہ آپ کے غم لے لیتی ہے اور اس کے بدلے میں خوشیاں، آرام آپ کو دے دیتی ہے. میں جب روتا ہوا جاتا ہوں اس کی بزم عشرت میں. بزم عشرت، خوشی کی محفل، عشرت یعنی خوشی اور بزم یعنی محفل. تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ جب میں روتا ہوا، یعنی جب میرا دل مایوس ہوتا ہے، ملول ہوتا ہے، میں پریشان ہوتا ہوں، تب میں اس کی محفل میں چلا جاتا ہوں. میں بھی جنگل کے اندر چلا جاتا ہوں، نیچر کے بیچ میں چلا جاتا ہوں. تو بڑھ کر ریشمی آنچل سے آنسو پوچھ دیتی ہے. اب یہاں پر کہتے ہیں کہ وہ جب جنگل میں جاتا ہوں تو مجھے بھی وہاں پر سکون مل جاتا ہے. وہ دیوی، مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ جیسے اپنے ریشمی آنچل سے میرے آنسو پوچھ رہی ہے. یہاں پر مبالغہ آرائی کی ہے، بات کو بڑا چڑھا کر پیش کیا ہے. اصل بات یہ ہے کہ جنگل میں جانے سے دلوں کو اطمینان و سکون ملتا ہے، تسلی ملتی ہے، اور انسان کچھ وقت کے لیے اپنے غموں کو، اپنے درد کو بھول جاتا ہے، اور اس میں نیچر کی خوبصورتی کے اندر، فطرت کی خوبصورتی نظاروں کے اندر وہ کھو جاتا ہے. تو یہ یہاں پر پیغام اس قطعے میں دیا گیا ہے. اگلے قطعے کی طرف آتے ہیں. یہ ہے دھوپ اور مے. دھوپ اور مے یعنی دھوپ اور بارش. ہلکی ہلکی پھوہار کے دوران دفتن سورج جو بے پردہ ہوا، میں نے یہ جانا کہ وحشت میں کوئی روتے روتے کھل کھلا کر ہنس پڑا. دفتن یعنی اچانک. شاعر نیچر کے، قدرت کے منظر کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، قدرتی نظارہ بتا رہے ہیں، اور اس کے ذریعے خوشی اور غم کا پیغام بھی دے رہے ہیں کہ زندگی کے اندر خوشیاں اور غم لگے رہتے ہیں، چلتے رہتے ہیں. ہلکی ہلکی پھوہار کے دوران دفتن سورج جو بے پردہ نکلا. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہلکی ہلکی پھوہاریں بارش کی آتی رہتی ہیں، پانی گرتا رہتا ہے اور بادل پھٹ جاتا ہے اور اس کے باہر سے سورج نظر آنے لگ جاتا ہے. اب ہلکی بارش بھی ہو رہی ہے اور سورج بھی نظر آ رہا ہے. تو ایسا لگتا ہے جیسے کوئی معصوم بچہ کھلکھلا کر دیکھ رہا ہے، خوش ہو کر نظارے باہر دیکھ رہا ہے. میں نے جانا کہ وحشت میں کوئی، وحشت یعنی گھبراہٹ میں، روتے روتے کھلکھلا کر ہنس پڑا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جب سورج نے اسے جھانک کے دیکھا تو وہ ایسا محسوس ہوا کہ جیسے گھبراہٹ کے اندر روتے روتے کسی کی ہنسی چھوٹ پڑی، کہ گھبرا بھی رہا ہے اور اچانک اس کی ہنسی آ گئی. تو یہاں پر قدرت کے منظر کی خوبصورتی بیان کر رہے ہیں، وہ خوبصورت نظارے کی طرف بتا رہے ہیں کہ ہلکی بارش کے اندر سورج نے بادلوں کو ہٹایا سائیڈ میں، اور وہ بادلوں سے سائیڈ میں وہ خود دیکھنے لگا، سورج کی روشنی آ گئی، دھوپ آ گئی. تو وہ بڑا خوبصورت منظر بنا، اور ایسا منظر بنا کہ جیسے کوئی روتے روتے ہنسنے لگ گیا ہو. اور یہاں پر خوشی اور غم کی طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ انسان کی زندگی میں خوشیاں اور غم لگے رہتے ہیں. جس طرح سے بارش ہے، گھٹا ہوا موسم ہے، بادل کے اندر کچھ نظر نہیں آ رہا، تو غم وہاں پر نظر آ رہا ہے، لیکن کبھی بھی دھوپ نکل سکتی ہے، کبھی بھی خوشیاں آپ کی زندگی میں آ سکتی ہیں. تو سورج وہ خوشی کی طرح آ گیا آپ کے سامنے، اور ایسا لگا جیسے کوئی روتے روتے اچانک کھلکھلا کر ہنس پڑا. تو یہاں پر دونوں طرف اشارے ہو رہے ہیں کہ ایک تو ہم دیکھیں سامنے کے معنی اور ایک حقیقی معنی، دور کے معنی. اگلی ہے علم اور روزگار. تلخیاں، محرومیاں، ناکامیاں، ناداریاں. تلخیاں، محرومیاں، ناکامیاں، ناداریاں، مستزاد اس غم پہ جس کا ناز پردہ ہوں میں. مستزاد اس غم پہ جس کا ناز پردہ ہوں میں، اور یہ خس و خاشاک بھی یا رب مجھے منظور ہیں، صدقے تیرے دین کے بہتا ہوا دریا ہوں میں. ایک بار پھر دیکھیں. تلخیاں، محرومیاں، ناکامیاں، ناداریاں، مستزاد اس غم پہ جس کا ناز پردہ ہوں میں، اور یہ خس و خاشاک بھی یا رب مجھے منظور ہے، صدقے تیری دین کے بہتا ہوا دریا ہوں میں. یہاں پر اپنے رب کی تعریف کر رہے ہیں کہ جو دیا ہے، جس حال میں رکھا ہے رب نے، چاہے پریشانیاں دی ہوں، چاہے دکھ اور تکلیف دی ہوں، یا رب میں ہمیشہ تیرا شکر گزار ہوں، میں ہمیشہ تیرے کارنامے، تیری گیت گاتا رہوں گا، ہمیشہ تیری ثنا گنگناتا رہوں گا.
تلخیاں یعنی کڑواہٹ، محرومیاں نہ کچھ نہ ہونے کا علم، کسی چیز کا نہ ہونا، تلخی یعنی کڑواہٹ، ناکامیاں یعنی کامیاب نہ ہونا، اور ناداریاں یعنی غریب ہونا، غربت ہونا۔ شاعر کہتا ہے کہ مجھے تلخیاں، محرومیاں، ناکامیاں، ناداریاں ملی، زندگی کے اندر میرے کڑواہٹ بھر گئی، زندگی میں محروم رہا چیزوں سے، نعمتوں سے محروم رہا، ناکام رہا ہر چیز کے اندر، اور غریب رہا، غریبوں کی طرح میری زندگی گزر گئی، ہر طرح کے دکھ درد اور مشکلیں میری زندگی میں رہیں، مستزاد اس غم پہ جس کا ناز پردہ رہا۔ ناز پردہ یعنی ناز پروردہ، پالا ہوا، نازوں سے پالا ہوا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میرے غم نے مجھے نازوں سے پالا ہوا ہے۔ مستزاد کے معنی ہوتے ہیں زیادہ ہونا، میرے غم بہت زیادہ تھے اور میرے غموں نے مجھے نازوں سے پالا ہے، میرے دکھ درد تکلیفوں نے مجھے پالا ہے، اسی کے بیچ میں پڑا ہوں، اسی کے بیچ میں بڑا ہوا ہوں۔ یہ خس و خاشاک بھی یارب مجھے منظور ہے۔ خس و خاشاک گھاس پھوس، کوڑا کرکٹ، کچرا، تو یہ خس و خاشاک بھی یارب مجھے منظور ہے۔ تو اپنے رب کی ان نعمتوں کا شکریہ ادا کر رہا ہے۔ یہ یہاں پر اشارہ کر رہا ہے کہ ہمیں کچھ ذرا سی تکلیف ہو جاتی ہے تو ہم رونے لگتے ہیں، ہم تڑپنے لگتے ہیں، اللہ کو کوسنے لگتے ہیں، طرح طرح کی باتیں اللہ کے لیے کرنے لگتے ہیں، اپنے رب کو کمتر بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں پر اشارہ کر رہا ہے شاعر کہ پوری زندگیاں ان کی ناکامیوں میں، محرومیوں میں گزر گئی، غریبی میں گزر گئی، لیکن یہ بھی اللہ نے دی ہے، ان کے رب نے ان کو دی ہے، تو یہ کہتے ہیں کہ یا رب مجھے قبول ہے۔ یہ خس و خاشاک بھی تو نے جو کچھ دیا ہے، یہ کوڑا کرکٹ اگر تو نے مجھے دیا ہے، یہ تنکے مجھے دیے ہیں، یہ گھاس پھوس تو نے مجھے اگر دیا ہے، یہی تو نعمت کی طرح میں اس کو قبول کر رہا ہوں، میں اس کو اپنا مان رہا ہوں۔ یہ خس و خاشاک بھی یا رب مجھے منظور ہے۔ صدقے تیری دین کے، اور تیری دین کے میں صدقے دیتا ہوں، تیری دین جو تو نے مجھے بخشش دیا ہے، چیزیں جو چیزیں مجھے بخشی ہیں، دین یعنی بخشش، جو چیزیں تو نے مجھے دی ہیں میں اپنی جان اس کے اوپر قربان کرتا ہوں، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ تو نے مجھے اتنی ساری چیزیں دی ہیں، اتنی ساری نعمتیں دی ہیں۔ یہ چیزیں اگر تیری دی ہوئی ہیں، یہ غم، یہ تلخیاں اگر تیری دی ہوئی ہیں، تو میں اس کے لیے بھی تیرا شکر ادا کرتا ہوں۔ بہتا ہوا دریا ہوں میں، کہ میں بہتا ہوا دریا ہوں، چیزیں بدلتی چلی جائیں گی، یہ رکنے والی چیزیں نہیں ہیں۔ جو تو نے مجھے دیا ہے میں ہر چیز اپنے اندر سما لیتا ہوں اور اس کو لے کر میں آگے بڑھ جاتا ہوں۔ تو تنکے، گھاس پھوس ہیں، یہ سب بھی میرے ساتھ بہہ جائیں گے، چل جائیں گے، میں ایک دریا کی مانند موجود ہوں۔ تو یہاں پر شاعر رب کا ہر حال میں شکر ادا کرنے کی طرف ہمیں تلقین کر رہے ہیں کہ ہر حال میں رب کا شکر کرو، ہر حال میں رب کی اطاعت کرتے رہو، اس کو مانتے رہو، نافرما برداری کبھی کرو، نافرمانی کبھی مت کرو رب کی۔ اب ہے دل کا باغ۔ اپنے دل کے باغ سے چن چن کے پھول، عمر بھر ایک ہار میں گوندا کیا، کس کو پہناؤں گا یہ سوچا ہی نہیں، آہ اے اختر یہ میں نے کیا کیا۔ اب اختر یہاں پر پھر زندگی کی سچائی کی طرف بیان کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنے دل کے باغ سے چن چن کے پھول، دل کے باغ سے طرح طرح کی خواہشات، طرح طرح کے ارمان، طرح طرح کی چیزیں میں چنتا رہا، میں ان کو جمع کرتا رہا، میں ارمان جمع کرتا رہا۔ دل کے باغ سے کیا چنیں گے؟ ارمان، خواہشات، چاہتیں، یہ چیزیں ہم ہمارے لیے چنیں گے۔ ہمیں کیا کیا چاہیے، ہم اس کی ایک لسٹ بنا لیں گے، فہرست بنا لیں گے۔ تو شاعر کہہ رہے ہیں کہ میں عمر بھر یہی کرتا رہا، عمر بھر ایک ہار میں گوندا کیا، میں نے وہ ساری چیزیں جمع کر لی کہ میں یہ بھی کروں گا، میں وہ بھی کروں گا، میں یہاں بھی جاؤں گا، میں وہاں بھی جاؤں گا، میری یہ بھی خواہش ہے، میری یہ بھی خواہش ہے، فلاں گاڑی لوں گا، میں فلاں کار لوں گا، فلاں طرح کا میرا گھر ہوگا، اس جگہ کے اوپر میں مکان خریدوں گا۔ جب آخر وقت آیا تو مجھے سچائی سمجھ میں آئی، کس کو پہناؤں گا یہ سوچا ہی نہیں، کہ یہ چیزیں میں کیسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا، یہ چیزیں تو یہی رہنے والی ہے، دنیا میں رہنے والی ہے، میں اس کو ساتھ لے کر گھومنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ آہ اے اختر یہ میں نے کیا کیا۔ اور اب جب آخر وقت آ گیا تو شاعر اپنا نام لیتے ہوئے، تخلص استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں آہ، تڑپ ہو رہی شاعر کو، بربادی کی نشانی دکھ رہی ہے کہ میں نے اپنی پوری زندگی برباد کر دی، میں نے اپنی پوری زندگی ان فضول چیزوں میں لگا دی، دنیاوی چیزوں کی خواہشات میں اپنی زندگی برباد کر دی، اور اب جب میرا آخر وقت آیا ہے تو مجھے سمجھ میں آیا ہے یہ کوئی بھی چیز میرے کام نہیں آنے والی، اصل چیزیں تو میں نے جمع ہی نہیں کری۔ میری نیکیاں کہاں ہیں، میری اچھائیاں کہاں ہیں، میرے اچھے سلوک کہاں ہیں، میری بھلائیاں کہاں ہیں، وہ کچھ میرے ہاتھ میں نہیں ہے۔ تو آخر وقت ان کو ساری کی ساری زندگی یاد آ رہی ہے، اور اب افسوس ہو رہا ہے، پچھتاوا ہو رہا ہے کہ آہ یہ میں نے کیا کیا۔
ज़िंदगी भर मैं किस काम में लगा रहा। यहाँ पर अच्छे कामों करने की तरफ पैगाम दिया जा रहा है, नसीहत की जा रही है कि ज़िंदगी को सिर्फ अपनी ख्वाहिशात का पूरी करने का ज़रिया ना बनाया जाए, अपनी ख्वाहिशात के पीछे ना भागा जाए, बल्कि असल चीज़ों को भी ज़िंदगी में हासिल करने की कोशिश की जाए। ये पढ़ा हमने। अब इसके बाद हम इन चारों की तशरीह जो हमारी किताब में दी है उसको एक बार पढ़ेंगे, समझेंगे और उसको आप लिखने की कोशिश करें समझने के बाद। यहाँ से दूर जंगल में रहा करती एक देवी, वो गम दीदा दिलों की गम के बदले ऐश देती है। मैं जब रोता हुआ जाता हूँ उसकी बज़्म इशरत में, तो बढ़कर रेशमी आंचल से आंसू पोंछ देती है। शायर कहता है कि दूर जंगल में एक ऐसी हस्ती रहती है जो गमगीन दिलों की उदासी दूर कर देती है। जब लोग परेशान हाल उसके पास जाते हैं तो वो मोहब्बत से उनके आंसू पोंछ कर सरशार कर देती है। जब इंसान उदास हो जाता है तो फितरत के हसीन नज़ारों में गुम कर सुकून हासिल करता है। मैंने बताया आपको कि जब आप परेशान हो तो आप किसी बाग में चले जाइए, किसी जंगल में चले जाइए, कुदरत के दूसरे मनाजिर के बीच में चले जाइए, आपको सुकून मिलेगा, ज़हनी सुकून भी मिलेगा और दिली सुकून भी आपको मिलेगा। आप अपने गम, अपनी तकलीफ को भूल जाएंगे। हरी भरी वादियाँ, जंगल, पहाड़, दरियाओं की रवानी और बादलों की घनघोर गरज, ये तमाम नज़ारे इंसान को खुश कर देते हैं। वो अपने सारे गम भूल जाता है। और अंग्रेज़ी अदब में विलियम वुड्सवर्थ की नज़में इस किस्म की नज़में हैं। विलियम वुड्सवर्थ इसी किस्म की नज़में ये लिखा करते थे जिस किस्म की ये कता हमारे सामने अभी आया है, इसका हमने मुताला किया है। तो ज़िंदगी के अंदर ये नेचर की तरफ हमें लेकर जा रहे हैं, कुदरत की तरफ, कुदरत के नज़ारों की तरफ, फितरत की तरफ हमें माइल कर रहे हैं। अगला हमारा कता था, हल्की हल्की फुहार के दौरान दफतन सूरज जो बेपर्दा हुआ, मैंने ये जाना कि वहशत में कोई रोते रोते खिलखिलाकर हंस पड़ा। इस खते में शायर ने गम के बाद खुशी की कैफियत का इजहार किया है। शायर ने उसकी मिसाल इस तरह दी है कि जब हल्की हल्की बूंदें पड़ने लगती हैं और रिमझिम बारिश होती है तो अचानक सूरज बादलों में से निकलकर फजा को रोशन कर देता है। जो अंधेरा है वो ख़त्म हो जाता है और रोशनी, खुशी की रोशनी, उजाला से वो चीज़ें रोशन हो जाती हैं। उस वक्त ऐसा लगता है जैसे कोई शख्स रोते रोते हंस पड़ा हो। यही हाल हमारी ज़िंदगी के दुख का है। जब इंसान दुख झेलते झेलते घबरा जाता है तब अचानक उसके हालात बदल जाते हैं और उसकी परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं। दुख हमेशा नहीं रहते, कुछ वक्त के लिए तकलीफ़ें, गम रहते हैं और उसके बाद वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाते हैं और खुशियाँ इंसान की ज़िंदगी में आ जाती हैं। अगला शेर है, अगला कथा है, तलखियाँ, महरूमियाँ, नाकामियाँ, नादारियाँ, मुस्तज़ाद उस गम पे जिसका नाज परवरदा हूँ मैं। ये खस्सो खाशाक भी यारब मुझे मंजूर है, सदक़े तेरी देन के बहता हुआ दरिया हूँ मैं। यहाँ पर अल्लाह की दी हुई नेमतों का शुक्रिया अदा किया जा रहा है। अच्छा वक्त है तब भी शुक्र अदा कर रहा है शायर, और ख़राब वक्त है तब भी शुक्र अदा करने की तलकीन कर रहा है कि शुक्र हर हाल में रब का करते रहना चाहिए। इस कथा में शायर दुनिया की मुश्किलात और परेशानियों का जिक्र करने के बाद कहता है कि मेरे मुक़द्दर में तो मायूसियाँ, नाकामियाँ, गरीबी और मुफलिसी है, और उन सब के अलावा एक और गम जो सबसे ज़्यादा है वो गम यार जिसने मुझे अपने इश्क में गिरफ्तार कर रखा है। उसके बावजूद मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ क्योंकि मैं एक बहते हुए दरिया की मानिंद हूँ जो हमेशा बहता रहता है, चाहे रास्ते में कितनी ही रुकावटें क्यों ना आए। दूसरे मायने में शायर ये पैगाम दे रहा है कि जिस तरह दरिया सबको सैराब कर देता है, सबकी प्यास बुझाता है, मैं भी वही काम करता हूँ। यानी मेरी ज़िंदगी में दुख दर्द हैं, परेशानियाँ हैं, नाकामियाँ और महरूमियाँ हैं, लेकिन मैं दूसरों के काम निकाल देता हूँ, दूसरों के कामों को मैं आसान कर देता हूँ। और असल माने मैंने आपको अभी तशरीह के वक्त बताए, वो आपको देख लेने हैं, वो आपको लिख लेने हैं। अगले शेर की तरफ आते हैं। अपने दिल के बाग से चुन चुन के फूल उम्र भर एक हार में गूंदा गया, किसको पहनाऊंगा ये सोचा ही नहीं, आह ए अख्तर ये मैंने क्या किया। यहाँ पर ज़िंदगी भर किए हुए कामों के ऊपर पछतावा हो रहा है। इस खते में शायर ने जिस महबूब की आरजू की है उसके बारे में भी सोचा भी नहीं, और उसने अपने दिल में तरह तरह के अरमान सजाए और आरजुओं का महल तामीर किया। वो उम्र भर सिर्फ महबूब की खिदमत में प्यार की सौगात पेश करने की तैयारी करता रहा। अब वो पछता रहा है और कह रहा है कि हाय मैंने ये क्या किया। इस बात की तरफ कभी ध्यान नहीं दिया कि ये आरजू और अरमान किस तरह पूरे होंगे। यहाँ पर ये ज़िंदगी की उस सच्चाई की तरफ इशारा कर रहा है कि हम ख्वाहिशात की तरफ भाग रहे हैं, हम अपनी नाजायज़ तमन्नाओं को पूरी करने की तरफ भाग रहे हैं,
اور उनके पीछे हम पूरी ज़िंदगी हमारी लगा देते हैं। पूरी ज़िंदगी हम कसरत करते रहते हैं, दौड़ते भागते रहते हैं। चाहे उसके लिए किसी का दिल दुखाना पड़े, किसी के लूटना पड़े, किसी को कत्ल करना पड़े, हर काम के लिए हम तैयार रहते हैं। बस हमारे पास हमारी ख्वाहिशें पूरी होनी चाहिए, हमारी तमन्नाएँ पूरी होनी चाहिए। तो वहाँ पर क्या है कि जब आखिर वक़्त आता है, तब सारे के सारे वक़्त जो है वो सामने आ जाता है, सारी हकीकतें सामने आ जाती हैं, सच्चाई के राज़ खुल जाते हैं, पता चल जाता है कि मैंने क्या सही किया है, क्या गलत किया है। उस वक़्त सिवाय पछतावे के इंसान को कुछ भी हासिल नहीं होता है। पछतावा ही इंसान की मुक़द्दर किस्मत बन के रह जाता है और वो आने वाली ज़िंदगी भी उसकी ख़राब हो जाती है, जो मौत के बाद आने वाली है। ये पैगाम इस क़ता के अंदर दिया है। तो इस तरह हमारी ये 4 क़ता मुकम्मल हो गई हैं। चारों में जो पैगाम दिया है, वो पैगाम भी हमने समझने की कोशिश की है। पैगाम 2 तरह के होते हैं। एक करीबी पैगाम होता है, जो शायर कहना चाह रहा है, जो बात हमें साफ-साफ समझ में आ रही है, वो करीबी माने होते हैं। जबकि दूसरे माने, जो हकीकी माने होते हैं और दूर के माने होते हैं, वही असल माने होते हैं और वही असल पैगाम होता है, जो शायर देना चाहता है। दोनों तरह के माने हमने यहाँ पर मुताला किया है, समझे हैं। तो सबक यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। अगले सबक के साथ मैं फिर आपके सामने हाज़िर रहूँगा। इजाज़त दीजिए। अलविदा।